पंजाब की वजारत आला के मामले का सुप्रीम कोर्ट अज खुद नोटिस ले। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह, अमरीका और कनाडा में बर्फानी तूफान के नए रिकॉर्ड कायम। और जानिएगा दोबारा इस्तेमाल किए जाने वाले बच्चों के डायपर्स धोने का तरीका क्या है। ये BBC उर्दू सर्विस है। आसिया अंसर से खबरें सुनिए। वजीर दाखिला और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने कहा है कि वजीर आला पंजाब और काबीना की बहाली के गुज़िश्ता रोज लाहौर हाईकोर्ट के फैसले में सुकम है और मुतालबा करते हैं कि अदालत आलिया अपने फैसले पे नजरसानी करे। उनका मजीद कहना था कि अदालत ने परवेज इलाही को अबूरी रिलीफ के तौर पर मुकम्मल रिलीफ दे दिया है। हम इंशाअल्लाह ताला डट के इस चीज का जो है वो मुकाबला कर रहे हैं। हमें कोई इलेक्शन से जो है वो फरार नहीं है। इलेक्शन अपने वक्त पे होने चाहिए, लेकिन अगर ये जो है ये अपना काम दिखाते हैं और ये वो एतमाद का वोट हासिल करके असम्बलियां तोड़ते हैं, जिस असम्बली को तोड़ेंगे उसका जो है वो इलेक्शन होगा। पंजाब क्योंकि पार्टी के हवाले से भी हमारी या मेरी जिम्मेदारी है, हमने पंजाब में इलेक्शन की तैयारी जो है वो शुरू कर दी हुई है। बर्फानी तूफान ने शिद्दत इख्तियार करते हुए अमेरिका और कनाडा के कई इलाकों को अपनी लपेट में ले लिया है, जिसने लगभग 14 करोड़ अफराद की जिंदगियों को मुतासिर किया है। इस तूफान के नतीजे में तकरीबन 15 लाख अफराद बिजली से भी महरूम हैं। इसे अमेरिका में गुज़िश्ता दिहाइयों की सबसे सर्द क्रिसमस करार दिया जा रहा है। मजीद तफसील बिलाल मुगल से। बर्फानी तूफान के बायस कनाडा और अमेरिका के बड़े हवाई अड्डों पर परवाजें भी मनसूख की गई हैं, जबकि क्रिसमस की छुट्टियों में बर्फानी तूफान के बायस तकरीबन 20 करोड़ अफराद को खराब मौसम से मुतालिक अलर्ट के जरिए सफर न करने की हिदायत दी गई है। मौसम की पेशगोई करने वाले इदारों के मुताबिक बाज़ हिस्सों में -57 डिग्री सेंटीग्रेड का दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया है। अमेरिका की 60% आबादी इस तूफान से मुतासर हुई है, जबकि तेज हवाओं से कई पावर लाइन्स को नुकसान पहुंचा है। टोरंटो और दीगर शहरों में बाज़ तालीमी इदारे भी बंद हैं। दोनों मुल्कों के साहिलों से जुड़े और मैक्सिको की सरहद तक फैले इस तूफान के नतीजे में अब तक अमेरिका में मुख्तलिफ हादसों में कम से कम 6 अमवात हुई हैं। ईरान की सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों की मौजूदा लहर के सिलसिले में मुबैना तौर पर मौत की सजा पाने वाले 2 अफराद के खिलाफ दोबारा मुकदमा चलाने का हुक्म दे दिया है। तफसील रिजवान जमान से। BBC फारसी के मुताबिक कुर्द रैपर सुमन यासीन उन 2 अफराद में से एक हैं जिनके केस की दोबारा समाअत होगी। समाजी कारकुनों का कहना है कि दौरान हिरासत इनको शदीद तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया और इलाज के दरमियान सुमन यासीन की मुबैना तौर पर जिंदगी खत्म करने की कोशिश भी की गई। ईरान में जारी एहतजाजी तहरीक में शामिल होने पर अब तक 2 अफराद को फांसी दी जा चुकी है, जबकि कम से कम 11 दीगर अफराद को मौत की सजा सुनाई गई है। इंडिया की मरकजी अपोजिशन जमात कांग्रेस के सीनियर रहनुमा राहुल गांधी क्रॉस कंट्री मार्च में दिल्ली पहुंच गए हैं, जहां हजारों अफराद उनके साथ मार्च में शामिल हो चुके हैं। मजीद तफसील नाजिश फैज से। कांग्रेस के सीनियर रहनुमा राहुल गांधी सितंबर से लेकर अब तक तकरीबन 3000 किलोमीटर पैदल चल चुके हैं। राहुल गांधी का यूनाइटेड इंडिया मार्च देहातों और कस्बों से गुजर रहा है, जिससे किसानों और तलबा समेत मुख्तलिफ शोबा जिंदगी के अफराद की तवज्जो अपनी जानिब करवाई है। वाज़ेह रहे कि राहुल गांधी ने अपने लॉन्ग मार्च इंडिया के इंतहाई जनूब से शुरू किया था और इनके मुताबिक वो फरवरी के वस्त तक इंडिया के ज़ेर इंतजाम कश्मीर के शुमाली शहर श्रीनगर में खत्म करेंगे। अफगानिस्तान में तालिबान ने यूनिवर्सिटीज में तालिबात पर पाबंदी के खिलाफ एहतजाज करने वाली खवातीन को मुंतशिर करने के लिए वाटर कैनन का इस्तेमाल किया है। अफगानिस्तान के शहर हरात में दर्जनों खवातीन ने तालीम के हुसूल पर पाबंदी के तालिबान के फैसले के खिलाफ एहतजाजी मार्च निकाला है, जिसमें उनके नारे हैं तालीम हमारा हक है। दोबारा इस्तेमाल की जाने वाली बच्चों की नेपीज या डायपर के बारे में बहुत सी गलतफहमी पाई जाती हैं, जैसे कि वो हिफ्ज़ानी सेहत के उसूलों के मुताबिक नहीं होती, या उनसे बच्चों में रैशेज हो सकते हैं, या बच्चों की टांगें टेढ़ी हो सकती हैं। आखिर इन इस्तेमाल शुदा नेपीज को दोबारा इस्तेमाल करने के लिए क्या तरीक़ेकार माहिरीन तजवीज़ करते हैं, सुनिए किरण फातिमा से। जब भी आप बच्चे की दोबारा इस्तेमाल की जाने वाली नैपीज को तब्दील करें तो सबसे पहले इसमें मौजूद ठोस फुजले को टॉयलेट में बहा दें। फिर इसको डिटर्जेंट या साबुन मिले गर्म पानी में 20 से 30 मिनट भिगो दें। इसके बाद नैपी को इसी साबुन वाले पानी में ब्रश या हाथों से रगड़ कर धोना है और फिर इसे साफ पानी से अच्छी तरह कंगाल लें और आखिर में नमक मिले पानी या किसी भी जरासीम कश दवा में भिगोकर निचोड़ लें और हवा या धूप में सुखा लें और फिर इस्त्री करके तय लगाकर दोबारा इस्तेमाल के लिए रख लें। BBC ग्लोबल न्यूज बीट आप हर शब 8 बजे से सुबह 1 बजे तक हर घंटे के बाद हमारे पार्टनर FM रेडियो चैनल्स पर सुन सकते हैं।
2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ، سائنس، ٹیکنالوجی اور اسپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں۔ گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے۔ یہ BBC اردو سروس ہے۔ بلوچستان کے ضلع کیچ میں نامعلوم مسلح افراد کے حملے میں کم از کم 4 سیکیورٹی اہلکار ہلاک ہو گئے ہیں۔ کوئٹہ سے محمد قاسم۔ کیچ میں انتظامیہ کے ایک اہلکار نے اس واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ یہ واقعہ ضلع کے ہیڈ کوارٹر تربت کے قریب ڈنوک اور گوگدان کے درمیان پیش آیا۔ اہلکار کے مطابق سیکورٹی اہلکاروں کو اس وقت نشانہ بنایا گیا جب ان کا ایک قافلہ وہاں سے گزر رہا تھا۔ اس حملے میں 4 اہلکار ہلاک اور 1 زخمی ہوا۔ اس واقعے کی ذمہ داری کردم عسکریت پسند تنظیم بلوچ لبریشن آرمی نے قبول کی ہے۔ ایران سے متصل بلوچستان کے اس علاقے میں پہلے بھی اس نوعیت کے واقعات پیش آتے رہے ہیں، تاہم سرکاری حکام کے مطابق ماضی کے مقابلے میں ان واقعات میں اب کمی آئی ہے۔ وزیر مملکت فیصل کریم کنڈی نے ایک پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت نے اپنے صوبے کو لاوارث چھوڑ دیا ہے۔ عمران خان نے جمعے تک اسمبلیاں چھوڑنے کا اعلان کیا تھا۔ ان کے مطابق خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال ٹھیک نہیں، امن کے قیام میں ناکامی پر حکومت کو ویسے ہی مستعفی ہو جانا چاہیے۔ عمران خان صاحب نے تو یہ اعلان کیا تھا کہ میں جمعے تک جو ہے وہ پنجاب اسمبلی، خیبر پختونخوا اسمبلی اور قومی اسمبلی سے استعفے دینے جا رہا ہوں، لیکن میرا سوال عمران خان سے یہ ہے، آج خیبر پختونخوا اسمبلی میں تو آپ کسی کے محتاج نہیں ہیں، وہاں پر تو آپ کا کوئی اتحادی وزیر اعلیٰ نہیں ہے جو آپ کی بات نہیں مانے گا۔ پہلے آپ کا جو ہے آپ کی صوبے میں جہاں پر حکومت تھی پنجاب میں، وہاں کا SHO آپ کی بات نہیں مان رہا تھا FIR درج کرانے میں۔ خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ بھی آپ کی بات نہیں مان رہا۔ آپ کا وزیر اعلیٰ ہے وہ تو آپ کے ریموٹ کنٹرول پہ سنے کے چلتا ہے۔ اور بلیٹن میں شامل کرتے ہیں کھیلوں کی خبریں۔ کھیلوں کی خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، میں ہوں عبید مالک۔ پاکستان کے دورے پر آئی نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کا میزبان ٹیم کے ساتھ میچوں کے شیڈیول کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ دونوں ٹیمز کے درمیان 26 دسمبر سے 30 دسمبر تک پہلا ٹیسٹ میچ کراچی میں کھیلا جائے گا، تاہم دونوں ٹیمز کی مینجمنٹ نے مشترکہ طور پر دوسرے ٹیسٹ میچ کو ملتان سے کراچی منتقل کرنے پر آمادگی ظاہر کر دی ہے، اور اب یہ میچ 2 جنوری سے 6 جنوری تک کھیلا جائے گا۔ ان 2 ٹیسٹ میچوں کی سیریز کے بعد پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان 3 ون ڈے میچوں کی سیریز بھی کراچی میں ہی کھیلی جائے گی، جس میں پہلا میچ 9، دوسرا 11 اور تیسرا 13 جنوری کو کھیلا جائے گا۔ دوسری جانب نجم سیٹھی کی سربراہی میں پاکستان کرکٹ بورڈ کی مینجمنٹ کمیٹی نے سابق پاکستانی کپتان شاہد آفریدی کو نیوزی لینڈ کے خلاف ہوم سیریز کے لیے سلیکشن کمیٹی کا عبوری چیئرمین مقرر کر دیا ہے۔ عبوری سلیکشن کمیٹی کے دیگر اراکین میں سابق کرکٹر عبدالرزاق اور راؤ افتخار انجم سمیت مینجمنٹ کمیٹی کے رکن ہارون رشید بھی شامل ہیں۔ اس موقع پر نجم سیٹھی کا کہنا تھا کہ انہیں امید ہے کہ نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز میں محدود وقت کے باوجود عبوری سلیکشن کمیٹی جرأتمندانہ فیصلے کرے گی۔ نجم سیٹھی کا کہنا تھا کہ شاہد آفریدی ایک اٹیکنگ کرکٹر ہیں جنہوں نے اپنی تمام کرکٹ بغیر کسی خوف کے کھیلی۔ ان کے پاس تقریباً 20 سال کا تجربہ ہے، اور سب سے اہم بات یہ کہ انہوں نے ہمیشہ نوجوان ٹیلنٹ کی حمایت کی ہے۔ اور انڈیا کی کرکٹ ٹیم ان دنوں بنگلہ دیش کے دورے پر ہے، جہاں دونوں ٹیمز کے درمیان دوسرا ٹیسٹ میچ جاری ہے۔ آج میچ کے تیسرے دن کے کھیل کے اختتام پر انڈیا نے اپنی دوسری اننگز میں 45 رنز بنائے تھے اور اس کے 4 کھلاڑی آؤٹ تھے۔ انڈیا کو یہ میچ جیتنے کے لیے اب 100 رنز درکار ہیں، اور ابھی میچ کے 2 دن باقی ہیں۔ اس سے قبل بنگلہ دیش نے اس میچ میں پہلے بیٹنگ کی اور اپنی پہلی اننگز میں 227 رنز بنائے، جس کے جواب میں انڈیا نے اپنی پہلی اننگز میں 314 رنز بنائے، جس کے بعد بنگلہ دیش نے اپنی دوسری اننگز میں 213 رنز بنائے، جس کے بعد اب انڈیا کی دوسری اننگز جاری ہے۔ اور موسم کا حال محمد سہیب سے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ شمالی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں شدید سرد رہے گا۔ پنجاب، خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں شدید دھند پڑنے کا سلسلہ جاری رہے گا، جبکہ خطہ پوٹوہار اور کشمیر کے اضلاع میں صبح کے وقت چند مقامات پر کوڑھا پڑنے کا امکان ہے۔ اتوار کے روز بھی ملک کے اکثر علاقوں میں موسم کی ایسی ہی صورتحال برقرار رہنے کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ آج کم سے کم درجہ حرارت سکردو میں -11، زیارت -10، کلات -9، کالام -8، جبکہ استور میں -7 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے bbcurdu.com۔